पाकिस्तान में टॉक शोज की कोई कमी नहीं थी। हर शाम स्क्रीनों पर शोर बर्पा होता था, लेकिन अरशद शरीफ ने एक नई रिवायत की बुनियाद डाली। दिखा दूं कि ये सिर्फ एक रिपोर्ट नहीं है, मल्टीपल रिपोर्ट्स इस वक्त मेरे पास IPP से रिलेटेड है। 2014 में उन्होंने एयरवाई न्यूज ज्वाइन किया और यहीं से आगाज हुआ पावर प्ले का। ये सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं था, बल्कि एक ऐसी बेरहम अदालत थी जहां करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और अंधेरों में होने वाले खुफिया मायदों को बेनकाब किया जाता था। लेकिन सवाल ये है कि इस अदालत के कटहरे में कौन लोग खड़े हुए? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाली बैंक अकाउंट्स के मुतालिक सुलेमान शहबाज मफरूर और इश्तिहारी किस वजह से? दूसरी तरफ साबिक नाहल वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की बेल एप्लीकेशन की समाअत कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। इस अदालत में अरशद शरीफ ने एक एक करके पाकिस्तान के सबसे बड़े ताकतवर नामों को इसी कटहरे में खड़ा किया। लेकिन रुकिए, आखिर अरशद शरीफ को खामोश क्यों किया गया? क्या 16 मुकदमे काफी नहीं थे? न्यूज के एंकर पर्सन अरशद शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। क्या मुल्क बदरी काफी नहीं थी? क्या नौकरी छीनना भी काफी नहीं था? सवाल का जवाब किसी अखबार में नहीं मिलेगा, बल्कि अगर इस सवाल का जवाब मिलेगा तो वो अरशद के प्रोग्रामों और इनके YouTube चैनल पर। आइए इन्हीं प्रोग्रामों में जानते हैं, क्योंकि शायद यही से वो जवाब मिले जो हम सब ढूंढ रहे हैं। अरशद शरीफ ने जब अपने प्रोग्राम में नैब और FIA के फाइलों को खोला तो पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे बड़ा मालियाती नेटवर्क सामने आया। वो सिर्फ दावे नहीं कर रहे थे, बल्कि उनके हाथ में वो सरकारी दस्तावेजात होती थी जिन्हें इक़्तिदार के ऐवानों में दबाने की हर मुमकिन कोशिश की गई। अरशद ने शरीफ खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंस की वो होशरबा तफसीलात हर्फ ब हर्फ पढ़कर सुनाई, जिन्होंने सबको दंग कर दिया। जहां शहबाज शरीफ का दावा है कि उन्होंने एक धेले की करप्शन नहीं की, वहीं नैब की रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज शरीफ और उनके खानदान ने 2008 से 2014 तक 3.1 अरब रुपए हासिल किए। नैब रिपोर्ट के मुताबिक इस तमाम गोरख धंधे के माई बाप और गॉडफादर शहबाज शरीफ साहब थे, क्योंकि ये तमाम रकम घूम घाम कर बिल आखिर शहबाज शरीफ के कारोबार में और उनके खर्चों के लिए इस्तेमाल होती। मसरूर अनवर, जिसे कैश बॉयज कहा जाता था, उनकी हकीकत भी दुनिया के सामने रखी। 9 फरवरी 2010 को शहबाज शरीफ के अकाउंट में 1 लाख रुपया जमा करवाया गया। हबीब बैंक मुस्लिम टाउन ने जमा करवाने वाले का नाम नहीं लिखा, जो कि बैंक के स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर की खिलाफ वर्जी है। मगर जब नैब ने बैंक रिकॉर्ड से जमा करवाने वाले का शनाख्ती कार्ड मांगा तो ये अक्स सामने आया। शहबाज शरीफ के अकाउंट में भी रकूम नाम बगैर लिखे मसरूर अनवर जमा करवा रहा। 4 जनवरी 2022 को अरशद शरीफ ने अपने प्रोग्राम में वो ऑडियो लीक्स नशर किए। तो नाज़रीन, आज मुबैना ऑडियो सामने, उसमें क्या बातचीत हो रही थी? एक बात आपने मुझे जरूर करनी है। जी अंकल। एक उनका प्रोग्राम होता है स्कोर कार्ड। जी अंकल। जब उस स्कोर कार्ड में हसन निसार साहब ने आपको पता है उन्होंने वोट किया और अब एक साथ बताइए। जब उन्होंने अपने प्रोग्राम में सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई GIT रिपोर्ट खोली तो पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक और सियाह बाब सामने आया। उस वक्त के सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब थे। फेक अकाउंट से पैसे मंगवाने का सिलसिला रुका नहीं और जो उनके मिलिट्री सेक्रेटरी थे उनका भी अकाउंट इस्तेमाल किया गया इस हवाले से। इसकी तफसीलात क्या है JIT ने जो निकाली, आइए। अरशद शरीफ की ये खूबी थी कि वो कागज उठाते और अदाद-ओ-शुमार बोल देते। 32 जाली अकाउंट्स, जिनमें तकरीबन 4237 मिलियन रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई थी। इनकी तलाश में जब JIT ने तहकीकात का आगाज किया तो 11 जाली कंपनियां भी सामने आईं। JIT के मुताबिक इससे यह साबित होता है कि आसिफ अली जरदारी बहैसियत सदर पाकिस्तान जाली अकाउंट और ओमनी ग्रुप से रकूम वसूल करते रहे। अरशद शरीफ अवाम को वो सच बताते जो ताकतवर लोग हमेशा छुपाना चाहते। जाली अकाउंट JIT की तहकीकात में ठट्टा और दादू शुगर मिलों के हवाले से यह बात सामने आई कि इन दोनों शुगर मिलों को हुकूमत सिंध की जानिब से गैर कानूनी तौर पर अदना निर्खों पर ओमनी ग्रुप को फरोख्त किया गया।
ارشد شریف نے جہانگیر ترین اور ان کے بیٹے علی ترین کے خلاف FIA کی جانب سے کی جانے والی کارروائیوں کو تفصیلاً بھی نقاب کیا۔ اس وقت FIA 21 کاروباری اور سیاسی گروپس کی 38 شوگر ملز کی انکوائری کر رہی ہے، اور اس انکوائری میں اہم موڑ اس وقت آیا جب تحریک انصاف کے جہانگیر ترین صاحب کو چینی تحقیقات کے علاوہ منی لانڈرنگ، فراڈ اور برطانیہ کی جائیدادوں کی منی ٹریل فراہم کرنے کا نوٹس دیا گیا۔ FIA ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جہانگیر ترین کی کمپنی GDW نے نہ صرف چینی کی فروخت کے نام پر سٹا کھیلا بلکہ JDW کے شیئر ہولڈرز کے ساتھ فراڈ کیا۔ اس دستاویز میں علی ترین نے ایمنسٹی اسکیم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس اسکیم کے سیکشن 5 کے تحت بیرون ملک اپنی جائیداد صرف 5% ٹیکس ادا کرتے ہوئے قانونی کر لی۔ جب 2018 میں تبدیلی آئی تو ارشد شریف نے اس تبدیلی کو بھی اسی ترازو میں تولا جس میں وہ ماضی کی حکمران کو تولتے تھے۔ یہ نیا پاکستان، جی نیا پاکستان، پرانی ڈیلوں کے ساتھ۔ عمران خان کی حکومت پر ارشد شریف کا سب سے بڑا وار 29 دسمبر 2021 کو آیا، جب نواز شریف کی لندن روانگی اور ان کی مبینہ میڈیکل رپورٹس پر بحث چڑھی۔ ارشد شریف کی سب سے بڑی تنقید اس بات پر تھی کہ جب وزیر اعظم عمران خان جو کہ اب کہتے ہیں کہ جعلی میڈیکل رپورٹس دی گئی، انہوں نے اس سب معاملے کی تحقیق کی کوشش تک نہ کی، ان کی تحقیق تک نہ کی گئی، نہ ہی یہ کام کسی ادارے کو سونپا گیا، اور نہ ہی ہماری اطلاع کے مطابق وزیر اعظم نے کوئی کمیٹی یا کمیشن تشکیل دیا کہ وہ یہ تحقیق کر کے بتائے کہ یہ جعلی میڈیکل رپورٹس کس کے کہنے پر کس نے تیار کی۔ بس یہ علم ہے کہ نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس جعلی تھی۔ کس نے بنائی، کیسے بنائی گئی، اس بارے میں راوی خاموش ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک دنیا چور اور مرغی چور سالوں جیل میں گزار دیتے ہیں، لیکن اربوں چوری کرنے والے کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ رجیم چینج آپریشن۔ پاکستان میں رجیم چینج آپریشن کامیاب ہو گئے۔ یہاں سے اصل کہانی شروع ہوتی ہے۔ ارشد شریف نے رجیم چینج آپریشن کے خلاف نہایت مضبوط موقف اپنایا۔ ان کے ہاں یہ صرف ایک سیاسی تبدیلی نہیں تھی بلکہ یہ ایک منظم بیرونی سازش تھی۔ رجیم چینج آپریشن 3 طرح کا ہوتا ہے: اوفینسو، پریونٹیو اور ہیجیمونک، جس کے لیے پاکستان کے اندرونی سہولت کاروں کو استعمال کیا گیا۔ پاکستان میں رجیم چینج آپریشن ہوا ہے اور اس میں اندرونی سہولت کار بھی شامل تھے۔ انہوں نے اس آپریشن کو سمجھانے کے لیے کئی تاریخی مثالیں پیش کی۔ 1951 میں ایرانی وزیر اعظم محمد مصدق نے ایرانی پارلیمان سے آئل کمپنیوں کی نیشنلائزیشن کا بل پاس کروایا۔ محمد مصدق اس وقت ایران کے مقبول ترین لیڈر بن گئے۔ مسئلہ صرف یہ ہوا کہ ایران کی تیل کی ریفائنریز میں امریکہ اور برطانیہ کا انٹرسٹ تھا۔ دنیا کی سپر پاور نے ایران پر دباؤ ڈالنا شروع کیا کہ برطانیہ کو یہ ریفائنری دے دی جائے۔ مختلف طریقے اپنائے گئے، مگر جب گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکلا تو پھر بنا رجیم چینج کا منصوبہ۔ ایران نے اپنے سفارتکار رابرٹ زائنر، جو کہ دراصل MI6 کا ایجنٹ تھا اور سفارتکاری کے بیس میں ایران میں موجود تھا، اس کے ذریعے 15 لاکھ پاؤنڈ خرچ کر کے مصدق کے امیدوار خریدے۔ پارٹی کے خریدے ہوئے لوگوں نے متحرک ہو کر مظاہرے کرنا شروع کر دیے، جن میں CIA کی جانب سے تشدد کا عنصر بھی شامل کیا گیا، اور جنرل زاہدی اور فوج نے امن و امان کی خاطر کنٹرول سنبھالا اور مصدق کو گرفتار کر لیا۔ ان کا موقف تھا کہ بٹو کا قتل بھی اسی رجیم چینج کا ایک پرانا ماڈل تھا۔ انہوں نے بھی روس کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کی کوشش کی، مگر ان کو بھی امریکی رجیم چینج آپریشن کا سامنا کرنا پڑا۔ ارشد شریف نے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کا ذکر بھی کیا، جنہیں اس وقت قتل کیا گیا جب وہ روس کا دورہ کرنے والے تھے۔ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان نے جب بالآخر روس کا دورہ کرنے کی حامی بھری تو اس دورے سے 2 ہفتے قبل ان کو قتل کر دیا گیا۔ اس وقت یہ کوورٹ آپریشن تھا، کسی کو قاتل کا نام نہیں پتا چلا۔
अरशद शरीफ ने इमरान खान की दिफा किसी पार्टी वर्कर की तरह नहीं बल्कि एक मुहिब वतन सहाफ़ी की तरह किया, जो देख रहा था कि मुल्क के फैसले में हो रहे हैं। सिर्फ हमारे यहाँ चंद लोग सियासी इख्लाफात और सियासी फोर्स की वजह से ये बात कबूल करने को तैयार नहीं कि पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। यही वो वक्त था जब अरशद शरीफ ने उन नामालूम कुव्वतों को ललकारा जो इस रिजीम चेंज ऑपरेशन की सहूरतकार थे। उन्होंने इमरान खान के हक में नहीं बल्कि अवामी मैंडेट के हक में आवाज उठाई, जिसकी कीमत आप लोगों ने खुद देखा।